4 سے 5 लाख रुपया माहाना कमाओ, कतर का वीजा मैं आपको दूंगा और वो भी बिल्कुल फ्री। आज तक आपसे ये बात छुपाई गई, आपसे हर एजेंट ने ये बात छुपाई। मुझे थ्रेड मैसेज आ रहे हैं। मुझे क्यों थ्रेड मैसेज आ रहे हैं? इनको तकलीफ मेरे 70 वीजा कंट्री से है, उनका क्लाइंट खराब हो रहा है। मैं ईमेल एम्बेसी के अंदर सब कुछ बता रहा हूँ लोगों को फ्री के अंदर। मैंने आज तक किसी से कोई चार्ज नहीं की। कोई भी बंदा आकर मुझे ये बोल दे कि आपने मुझसे डिमांड की है चार्जेस, मैंने आज तक किसी से 1 रुपया भी चार्ज नहीं। आज मैं अब आपको कतर के अबाउट बताने जा रहा हूँ। ये जो लोग आपको 7-7 लाख रुपए में, 8-8 लाख रुपए में वीजा दे रहे हैं, ये सब बकवास है, झूठ है। ये सब चीजें बिल्कुल फ्री है। ये सब कुछ मैं आपको बताता हूँ कि ये आप सब कुछ कैसे हासिल कर सकते हैं। ये वीजा हर पाकिस्तानी ले सकता, वहाँ पर जॉब भी आपको इजीली मिल जाती है। इतना भी कोई वहाँ पर पंगा करने की जरूरत नहीं है। मेहनत स्ट्रगल हर बंदे को पता है कि करनी है, वो आपको किसी ना किसी काम के लिए करनी ही पड़ती है। आज के दौर में कोई भी आपको फ्री के अंदर 10 रुपए भी नहीं देता। अगर आपको किसी से उधारे पैसे लेने पड़ जाएं तो आपको पहले 1.5-2 घंटा उसका तरला करना पड़ता। लेकिन मैं आज आपके सामने इनका बांडा फोड़ने लगा हूं। मैं आपको कतर के वीजा ऑन अराइवल से लेकर, वर्क वीजा से लेकर, फैमिली विजिट वीजा से लेकर A to Z तमाम वीजे मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि आप लोग ये सब वीजे किस तरह हासिल कर सकते हैं। और 100/100% मैं ये लीगल बात कर रहा हूँ। देखिए, मैंने झूठ बोलकर आपसे क्या लेना है? ना तो मैं आपके साथ कोई पैसों की डिमांड कर रहा हूँ, मैं आपसे किसी चीज की डिमांड नहीं कर रहा। मैं ये आपके लिए बैठा हूँ, अपने मुल्क के लिए बैठा। और लोग नीचे आकर बड़ी बड़ी बातें बोलते हैं कमेंट सेक्शन। भाई, मुझे किस चीज की जरूरत पड़े मैं यहाँ बैठकर अल्फाजियां करना शुरू कर? मुझे थ्रेड्स मैसेज आते हैं, लोग कमेंट सेक्शन में कहते हैं कि हम आप पर केस करवा देंगे। दरअसल उन लोगों का क्लाइंट खराब हो रहा है। चले, मैं आपका वक्त जाया नहीं करता, तो चले दोस्तों वीडियो का आगाज कर। मैं आपको ये सब बताता हूँ कि आप वीजा किस तरह हासिल कर सकते हैं। कोई इतने डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड नहीं, मुख्तसर से डॉक्यूमेंट है जो आपको आम मिल जाएंगे। कहीं आपको इधर उधर भागना नहीं पड़े, ये आपको बिल्कुल आम मिल जाए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो न्यू देखने वाले व्यूअर्स, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर और बेल आइकन के बटन को जरूर दबाएं ताकि हर न्यू आने वाली वीडियो आपको मिलती है। देखिए, कतर पाकिस्तानियों को वीजा ऑन अराइवल की सहूलत देता, यानी कि आप बगैर एडवांस वीजा ली वहाँ जाकर एयरपोर्ट से एंट्री वीजा ले सकते। इसी कतरी एम्बेसी बिजनेस वीजा, वर्क और बकाया वीजे भी जारी कर दिए जाते हैं। इसकी तफसील मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ वीजा ऑन अराइवल। पाकिस्तानी शहरियों दोहा एयरपोर्ट 30 दिन का वीजा ऑन अराइवल मिल जाता। ये वीजा सिर्फ टूरिज्म मकसद के लिए होता है। इसमें ये मजीद कि आपको तसीह भी मिल जाती। कोरोना के वक्त ये सहूलत बंद कर दी गई थी, अब ये दोबारा बहाल कर दी गई है। इस एंट्री वीजा की 100 रियाल फीस है। इसके लिए कतर एयरवेज के जरिए आपको ट्रेवल करने की शर्त, बकाया रिक्वायरमेंट्स मुख्तलिफ है। एंट्री वीजा के लिए रिक्वायरमेंट जो डॉक्यूमेंट वो क्या है? नंबर 1 के ऊपर है पासपोर्ट, कम से कम अगले 6 माह के लिए वैलिड होना चाहिए। उसके बाद दूसरे नंबर पर है कतर एयरवेज का रिटर्न टिकट, आपके पास रिटर्न टिकट मौजूद होना चाहिए। उसके अलावा आपके पास पोलियो वैक्सीन सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। उसके बाद आपके पास कंफर्म होटल बुकिंग होनी चाहिए। उसके बाद 100 रियाल वीजा फीस आपने एम्बेसी में अदा करनी, यानी कि वीजा ऑन अराइवल। ये जो मैंने डॉक्यूमेंट्स आपको बताए, ये अगर आपके पास है तो आपके पास 100 रियाल वीजा फीस होनी। आपका 1 रुपए का भी और एक्सपेंस नहीं है, बशर्त ये है कि आपने कतर एयरलाइन पर परवाज करनी। यार बहुत इजी, आपको कतर ऑन अराइवल वीजा बिल्कुल ही इजी दे देता है। पासपोर्ट के ऊपर आपकी सिर्फ ये 100 रियाल एंट्री फीस है और इसके अलावा कोई खर्चा नहीं है। उसके बाद मैं अपने दोस्तों के साथ बिजनेस वीजे की बात करता हूँ। देखिए, कतर की कंपनी है किसी गैर मुल्की के लिए कारोबार के सिलसिले में वीजा स्पॉन्सर कर सकती है, जो कि 2 हफ्ते की मुद्दत के लिए होता है। इमिग्रेशन हुकाम इसमें 2 हफ्ते की तस्हीह कर सकते हैं। अगर हमारी कोई अहम बिजनेस मसरूफियात हो तो इसमें आपको और मजीद तस्हीह हो सकती है। 1 माह से ज़ायद वहाँ आप स्टे की सूरत वापसी पर एग्जिट वीजा की जरूरत होगी। उसके अलावा बिजनेस वीजा दोहा एयरपोर्ट पर जारी किया जाता है। इसके लिए स्पॉन्सर 48 घंटे पहले कतर के इमिग्रेशन हुकाम को इतला कर आने वाले मुसाफिर का पूरा नाम इसके पासपोर्ट पर दर्ज हो, मुसाफिर की मौजूदा शहरियत, साबका शहरियत, पासपोर्ट नंबर जारी होने की जगह, मुसाफिर का मजहब और पे बकाया सब डॉक्यूमेंट जारी कर, मुसाफिर के आने जाने के फजाई टिकट कंफर्म हो वो भी आपके पास मौजूद होने चाहिए। कतर में किसी भी कारोबारी अदारे के साथ राब्ता सबूत के तौर खतो किताबत की फाइल भी आप तैयार रखें। उसके बाद मैं आपके साथ वर्क वीजे की बात करता हूँ। कतर में काम के लिए कतर में मौजूद कंपनीज आपको 3 माह में सिंगल एम्प्लॉय एंट्री वीजा जारी करती है।
اس کے لیے آپ کو اپنے پاسپورٹ کی اور ڈسٹرکٹ پلیس افسر کے دفتر سے جاری ہونے والا کریکٹر سرٹیفکیٹ وہاں پر آپ کو بھیجنا پڑے گا۔ قطر پہنچ کر متعلقہ کمپنی یا ریزیڈنٹ پرمٹ ورک ویزے کا انتظام کریں، پھر آپ ملازمت کر سکتے۔ اس کے بعد ریزیڈنٹ پرمٹ کے لیے اپلائی کرنے سے پہلے آپ کا مکمل میڈیکل ٹیسٹ دوحہ کلینک الامر ہو آبل جدید اسٹریٹ میں آپ کا میڈیکل ہو، آپ کے وہاں پر فنگر پرنٹس بھی لیے جائیں گے۔ قطری امیگریشن قانون کے مطابق فاسد کفیل کے ساتھ 2 سال کام کرنے کے بعد اسپانسرشپ کفالت تبدیل بھی کی جا سکتی، جبکہ اسپانسر یا کفیل بھی 2 سال بعد کفالت واپس لے گا آپ کو واپس بھیج سکتا ہے۔ یہ بھائی یاد رکھیے گا۔ پاکستان میں اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن کے ذریعے ورک ویزے آتے ہیں جو کہ آپ کسی منظور شدہ امپلائمنٹ ایجنسیوں سے حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ جابز OC کی سرکار جو پورٹل پر بھی ڈالی جاتی ہیں اور ایجنسیاں اپنے طور پر ان کے اشتہارات اخبارات میں دیتے رہتے ہیں۔ آپ کو پتا ہو کہ OIC ایک ویب سائٹ ہے، زیادہ تر ساؤتھ کوریا کی ویکنسیز آتی ہیں، لیکن اس میں قطر کی بھی کافی ویکنسی آتی رہتی ہیں، کویت، سعودی عرب کی بھی ویکنسیز آتی رہتی ہیں۔ ان کے اندر زیادہ تر تو نرسز کی جاب آتی ہے۔ کچھ دن پہلے ان میں قطر کی پولیس کی بھی ویکنسیز آئی ہوئی تھی۔ ابھی یہ انشاءاللہ اگست شروع ہو چکا۔ یہ ہم نے بھی سنا تھا کہ اگست میں قطر کی پولیس کی جابز اناؤنس ہونے والی ہیں۔ بہت جلد میں اس کی بھی اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، آپ میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے گا۔ اس کے بعد میں بات کرتا ہوں فیملی ویزا۔ قطر میں کام کرنے والے غیر ملکی ورکر اپنے اہل خانہ کو اسپانسر کر سکتے، انہیں اپنی فیملی کو اپنے پاس رکھنے کے لیے ریزیڈنٹ پرمٹ حاصل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کے لیے لیبر ڈپارٹمنٹ میں اپلائی کیا جائے، کاغذ فارم کے ساتھ کام کی منظور لیٹر پاس، پچھلے 6 ماہ کی سیلری کی اسٹیٹمنٹ، میرج سرٹیفکیٹ اور بچوں کے برتھ سرٹیفکیٹ اس کے ساتھ آپ اٹیچ کریں۔ متبادل طریقے کے طور پہلے فیملی کو ٹورسٹ ویزا پر بلوا کر ان کے لیے ریزیڈنٹ پرمٹ حاصل کیا جا سکتا ہے، اٹ ڈزنٹ میٹر۔ اس کے بعد فیملی کے لیے وزٹ ویزا ہوتا ہے۔ قطر میں رہائش پذیر غیر ملکی کور اپنے رشتہ داروں کو اسپانسر کر کے 6 ماہ تک کے وزٹ ویزا پر بلوا سکتے ہیں۔ ابتدائی طور پر 1 ماہ کا اسٹے ہوگا، اس کے بعد آپ کو اس میں توسیع مل جائے گی۔ ویزا کو اپلائی کرنے کے لیے مختلف کاغذات ہیں، کچھ ڈاکومنٹس ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ درخواست گزار اور رشتہ داروں کے پاسپورٹ کی نقل، اس کے بعد درخواست گزار کے اسپانسر فیل کی طرف سے جاری کردہ خاک، اس کے بعد رشتے کا ثبوت، نکاح نامہ، برتھ سرٹیفکیٹ، اس کے بعد 2 پاسپورٹ سائز تصویریں۔ اتنی لمبی چوڑی ان کی ڈاکومنٹس نہیں ہے، بہت ایزی پروسیس ہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے مختلف جو عام سے ڈاکومنٹس وہ آپ کو بہت ہی ایزیلی مل جائیں، اس میں آپ کو کوئی اتنا بھاگنے کی ضرورت نہیں۔ ایک تو اس میں ہوتا ہے نا یار کہ جس طرح آپ UK کا ویزا لینے جاتے ہیں، اس کے اندر پراپرٹی کے کاغذات، اس میں ٹیکس ریٹرن، اس کے بعد آپ کی بینک سٹیٹمنٹ، اس کے علاوہ آپ کو اپنے تمام فیملی کے ریکارڈز دینے پڑتے تھے کہ ہماری فیملی کے اندر یہ بھی ہے یہ بھی ہے۔ UK کے ویزا حاصل کرنے کے لیے اتنی ریکوائرمنٹ ہے کہ بندہ سر پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے۔ بندہ پوچھے اگر آپ نے ویزا نہیں دینا نہ دے، آپ اتنا کھجل خوار تو مت کر۔ اس کے بعد یہ ایگزٹ ویزا، ریزیڈنٹ پرمٹس پر قطر میں رہائش تمام ورکرز کو سوائے ان کے بچوں اور اہل خانہ وطن واپسی کے لیے پہلے قطر سے ایگزٹ ویزا حاصل کرنا ہوتا ہے۔ پھر اس مقصد کے لیے کفیل کا اجازت نامہ اور ایک گارنٹی کی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ کا ضامن تحریری ضمانت دے گا کہ اس بندے کوئی قرض یا واجبات نکلے تو وہ میں ادا کروں گا۔ ایگزٹ ویزا کے لیے آن لائن اپلائی کرنے کی سہولت بھی دی جا چکی ہے۔ آپ عربی میں نہیں لکھنا پڑھنا جانتے تو آپ امیگریشن ڈپارٹمنٹ الغرافہ میں آپ کو جانا پڑے گا، اس میں کوئی مسئلے کی بات نہیں۔ آپ کو عربک نہیں آتا، آپ لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تو اس میں کوئی مسئلے کی بات نہیں، آپ الغرافہ میں چلے جائیں، آپ کو وہاں پر فلی سپورٹ ہوگی، وہاں پر جا کر آپ کا سارا پروسیس ہو جائے گا۔ بقایا میں نے آپ کے ساتھ قطر کی ساری ڈیٹیل شیئر کی ہے، اس میں اتنی لمبی چوڑی کوئی سائنس نہیں ہے، یہ سب ایجنٹ آپ کو جھوٹ اور بکواس کرتے ہیں۔ قطر اس ٹائم میں سب سے بہترین کنٹری جا رہی ہے کام کے لحاظ سے اور رہائش کے حوالے سے بھی۔ دبئی، سعودی عرب سے یہ 1000 درجے بہتر جا رہی ہے، ہر کام کے لحاظ سے بہتر۔ آپ لوگوں کو قطر جانا چاہیے۔ قطر کی آبادی 30 ملین ہے، جس میں سے 3 لاکھ پاکستانی اور 6 لاکھ انڈین کی بہت زیادہ تعداد ہے وہاں پر، لیکن پاکستانی بھی ہے۔ ایک تو قطر پاکستانیوں کو بہت زیادہ سپورٹ بھی کرتا، دوسرا دنیا کا امیر ترین ملک قطر ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ وہاں پر بہت ساری اپرچونٹی بندے کو مل جاتی ہے۔ جب انسان نکلتا ہے اپنے خوابوں کے راستے تو انسان کو بہت بڑے بڑے راستے بھی مل جاتے اور بہت سی چیزیں بھی مل جاتی۔ مقصد یہ ہے کہ آپ لوگ پاکستان سے نکلیں، یہاں سے موو ہو جائیں۔ آپ نکلیں گے، وہاں پر جائیں گے تو آپ لوگوں کو چیزوں کا پتہ چلے گا۔ ایک تو وہاں پر اسلامی کلچر، ایک تو آپ کو وہاں پر کوئی
परेशानी नहीं हो। दूसरा, आप लोगों का रहन सहन कानून के बारे में जान लेते हैं। यहाँ पर पाकिस्तान में हर बंदा परेशान हुआ पड़ा। देखिए, यहाँ पर तो कोई भी एजेंट आपको सीधी बात नहीं बताए। यहाँ पर एजेंट कहते हैं कि आप हमें 5 लाख 6 लाख दे दें, हम आपको वहाँ पर भेज दें। आप मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चों के मुंह से निवाले निकाल आप एजेंट के पेट में डालते हैं। आप बिल्कुल ऐसा कोई भी काम ना करें जब इतनी अपॉर्चुनिटीज हैं, इतना सब कुछ है। मैंने आपको सब कुछ बता दिया। तो मेरे भाई, आप वहाँ पर जाएं, आप ऑनलाइन अप्लाई करें, इनकी वेबसाइट पर जाकर अप्लाई। यहाँ पर 8-9 लाख बर्बाद करने से बेहतर है कि आप किसी यूरोप की कंट्री में चले जाएं, कोई गोल्फ की कंट्री में चले जाएं। जैसे कि आपको पता है कतर के अंदर इतनी कोई रिक्वायरमेंट नहीं, तो आपको चाहिए कि आप जाकर ऑनलाइन अप्लाई करें, आप कोई जॉब तलाश कर, आप वहाँ के किसी कंपनी के एम्प्लॉयर को इंटरव्यू, आप उसे इतना सेटिस्फाई कर के आपको वो वर्क परमिट जारी कर दें। जब आपको वर्क परमिट मिल जाता है, उसके बाद आप कतर चले जाएं और वहाँ पर बेहतरीन मुस्तकबिल बनाएं। बस आपको अपने अंदर थोड़ा सा कॉन्फिडेंस पैदा करना। ये एजेंट बहुत से लोगों के साथ धोखा फ्रॉड करते हैं, उनके पैसे लेकर भाग जाते हैं और इसी वजह से कई लोग सुसाइड कर लेते हैं। इन सब चीज़ों को छोड़ें, आप इनके चक्करों में मत पड़ें। आपको मैंने ऑनलाइन बताया है तरीकाकार, इनकी वेबसाइट बताई है, आप वहाँ पर जाकर अप्लाई करें। कोई स्ट्रगल करे, कोई मेहनत करे, फिर ही आपको कोई चांस मिले। आपको घर बैठे कुछ भी नहीं मिल सकता। हर चीज़ को हासिल करने के लिए स्ट्रगल करनी पड़ती है, मेहनत करनी पड़ती है। मेरा आपको इन्फॉर्मेशन फराहम करने का सिर्फ ये मकसद था कि आपको एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म मिले। अगर आप दोस्तों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट। और न्यू व्यूवर्स से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हौसला अफजाई होती रहे। मुझे दे इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।